पाकिस्तान की तरफ से मस्बत पैगाम आया है। भारतीय वजीर आजम के जवाब का इंतजार है एक ऐसे वक्त में जब इस सब के बावजूद पाकिस्तानी वजीर आजम नरेंद्र मोदी से बात करना चाह रहे हैं, मगर उनकी तरफ से जवाब नहीं आ रहा। और क्या वजह है? जैसा कि ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि अमेरिका की तरफ से या मगरबी ममालिक की तरफ से वो अर्जेंसी नहीं दिखाई गई। दो न्यूक्लियर पावर आमने सामने आ जाएं, सारी दुनिया के लिए खतरा है। माजी में एक बाकायदा तौर पर एक रिस्पॉन्स होता था, अमेरिका कोशिश करता था, वो कोशिश नज़र नहीं आई। इसके लिए हम अमेरिका जाएंगे, वाशिंगटन में मौजूद हैं मुईद यूसुफ साहब, उनसे बात करेंगे। साथ ही मकबूजा कश्मीर में अब क्या सूरत हाल है? हुर्रियत क़यादत इस वक्त हाउस अरेस्ट में है। हमने बहुत कोशिश करके मीर वाइज उमर फारूक से रब्ता किया है, हुर्रियत रहनुमा, उनका मौक़िफ़ मालूम करेंगे कि वो अब पाकिस्तानी जेस्चर के बाद क्या सोच रहे हैं, कैसे सूरत हाल को देख रहे हैं और इस वक्त भारतीय फ़ौज मकबूजा कश्मीर में क्या कर रही है। मुईद यूसुफ साहब, सबसे पहले वाशिंगटन में इस वक्त क्या सूरत हाल है? एक रिस्पॉन्स होता था, कारगिल हो, दूसरे वाक़यात हों, बाकायदा तौर पर अमेरिका इंटरवीन करता था। दो जौहरी ममालिक न्यूक्लियर पावर्स ना जंग की तरफ चले जाएं, एस्केलेट ना हो जाए सिचुएशन, उसमें एक अपना किरदार अदा करता था। मगर अब वो अर्जेंसी नज़र नहीं आई, फ्रॉम द फ्रंट लीड नहीं कर रहा अमेरिका। ऐसा लगता है कि बहुत देर से मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब की तरफ से जो इंटरवेंशन है, जो कोशिश है, उसमें पसे पर्दा किरदार अदा कर रहा है। क्या वजह है? शुक्रिया शाहजेब। सिर्फ कारगिल नहीं, तमाम जितने क्राइसिस हुए हैं, 2001-2 में हुआ, मुंबई का हुआ, उड़ी का मामला हुआ, हर एक में अमेरिका ने आके मीडिएट किया है पसे पर्दा। और पाकिस्तान और हिंदुस्तान का कोई ऐसा क्राइसिस नहीं है जो मुकम्मल खत्म हुआ हो बगैर अमेरिका की मीडिएशन के। भारत इस बात को तस्लीम नहीं करता, वो एक फर्क चीज है, लेकिन आपको मालूम है मैंने तो इस पे बहुत काम किया है। इस दफा ये पहली दफा है कि ये सवालिया निशान उठ रहे थे कि अमेरिका वो फोकस रख पाएगा या नहीं, और ये अब नजर आया है पिछले 10 दिन में कि अभी सदर ट्रंप, उनके आला ओहदेदार वियतनाम में, वो शुमाली कोरिया के समिट पे हैं, दोहा में तालिबान के मुज़ाकरात हो रहे थे। वो फोकस नहीं अमेरिका का रहा इस चीज पे, क्योंकि हिंदुस्तान और पाकिस्तान डेली अखबार न्यूज में नहीं आ रहे थे यहाँ पे जैसे पहले होता था, तो उनको वक्त लगाए। अब मुझे लगता है एकदम से खास तौर पे ये पाकिस्तान की स्ट्राइक के बाद अर्जेंसी बढ़ी है, लेकिन अभी भी इस दफा बदकिस्मती से वो ताल्लुकात नहीं है जैसे पहले हुआ करते थे। पाकिस्तान और अमेरिका के आला ओहदेदार रोज एक दूसरे से बात कर रहे हैं। हिंदुस्तान से भी न्यूक्लियर डील के वक्त उनके बहुत जो है रोजाना ऐसे ताल्लुकात थे कि फोन उठा के फौरन मामला हल हो जाता था। तो ये बड़े फॉर्मल चैनल से होने की कोशिश हो रही है, और मेरे नजदीक तो अपॉर्चुनिटी जाया हो रही है शाहजेब, क्योंकि देखिए अभी ये पाकिस्तान ने बिल्कुल बहुत मुस्बत और अच्छा फैसला जेस्चर है कि उनका पायलट वापस करना है। ये मौका है, इसमें दुनिया को आके बैक चैनल अप्लाई करके और हिंदुस्तान को ये कहना चाहिए कि भाई आप इसको इस जेस्चर को विक्ट्री डिक्लेयर करें, एक स्टेटमेंट दें कि बस अब हम मामला खत्म कर रहे हैं, इन्वेस्टिगेशन होगी पुलवामा की, उसके बाद बात करेंगे। ये ही मौके होते हैं ऐसे क्राइसिस में जिसमें माजी में अमेरिका ने, बाकी ममालिक ने इस्तेमाल करके ऐसे मौकों को मामलात सुलझाए हैं। अभी तक मुझे वो नजर नहीं आ रहा होता हुआ। मतलब फिर ये बताएगा, जो अमारात और सऊदी अरब, ज़ाहिर है वो वैसे भी उनकी ख्वाहिश थी कि ताल्लुकात बेहतर हों, ज़्यादा एक्टिव हुए हैं। वज़ीर ख़ारजा भी आ रहे हैं सऊदी अरब के, जो मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर ख़ारजा हैं उनकी तरफ से बाकायदा तौर पर एक्टिव हुए, वली अहद बात कर रहे हैं पाकिस्तान से और भारत के वज़ीर आज़म से। आपको लगता है कि अमेरिका पसे पर्दा मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब के ज़रिए कोई किरदार अदा कर रहा है और इस वक्त सिचुएशन डी एस्केलेट हो सकती है, यहाँ से भी मामला ख़राब हो सकता है पाकिस्तान और भारत के दरमियान? देखिए, ये तो मैं आपको वसूख से कह सकता हूं कि इस वक्त राब्ते तो हर तरफ हो रहे हैं और बहुत जो है वो मुस्बत अंदाज में कोशिश भी हो रही है, इसमें कोई शक नहीं। अब ये सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात जो है, बिल्कुल अमेरिका को भी उसमें शामिल होना चाहिए, और अमेरिका और उसके जितने भी ये हलीफ हैं, ये इसी तरह मिलकर ही काम हुआ है पुराने क्राइसिस में भी। और चीन का भी बहुत अहम रोल है जो हमें नजर नहीं आ रहा, लेकिन हमेशा होता है और मुझे यकीन है इस वक्त भी होगा। मसला सिर्फ ये है कि मैसेज क्लियर नहीं है। मैसेज का क्लियर होना कि बैनुल अक़वामी दुनिया जो इस वक्त बात कर रही है वो क्या रही है। आया वो सिर्फ ये कह रही है कि जी बस ये आप क्राइसिस खत्म करें, बाकी डिस्कशन बाद में होगी, जो कि मेरे नजदीक होना चाहिए, या
ऐसी सिग्नलिंग है जिससे हिंदुस्तान समझ रहा है कि शायद अभी भी उनके पास कोई स्पेस है कोई जो है कुछ करने की। क्योंकि देखिए, एक तो हमेशा जेब हमारे सामने हकाइक हैं कि हिंदुस्तान ने एक बहुत बड़ी मिसकैलकुलेशन की है। उनका ख्याल था कि जिस तरह उड़ी के बाद मामला हुआ है, एक स्ट्राइक होगी, दुनिया भी शायद सपोर्ट करेगी और पाकिस्तान कुछ नहीं करेगा। तो एक तो मिसकैलकुलेशन हो गई है। तो दुनिया को आके बिल्कुल एक यकसू आवाज में एक ही बात कहनी चाहिए इस वक्त, मामले को रफा दफा और क्राइसिस को डीएस्केलेट करें। जौहरी हथियारों का मामला है, इसमें गुंजाइश नहीं है। उसके बाद हम बात करेंगे कि कौन सी इन्वेस्टिगेशन किधर वगैरह, और शायद उसमें पब्लिक स्टेटमेंट्स का बहुत बड़ा रोल है। हिंदुस्तान को भी देनी पड़े, पाकिस्तान को भी एक आध देनी पड़े कि जी हम करेंगे इन्वेस्टिगेट, जो पहले कह चुके हैं वज़ीर आज़म साहब वगैरह वगैरह। लेकिन ये मामलात 24-48 घंटे में हल होना मेरे नजदीक जरूरी है। जितना डिले होगा उतना खतरा बढ़ता जाएगा। जैसा आपने कहा 24 से 48 घंटे में होना जरूरी है, वरना खतरा बढ़ता जाएगा। जब इंडिया ने स्ट्राइक का दावा किया पाकिस्तान की बाउंड्री के अंदर आकर, और हर तरीके से एक खिलाफ वर्जी थी अक़वाम मुत्तहिदा की, हर जो भी कवानीन हैं उनकी खिलाफ वर्जी की, क्योंकि इंटरनेशनल बाउंड्री के अंदर आया, लाइन ऑफ कंट्रोल के अंदर नहीं आया भारत। मगर उसके बाद भी जो अमेरिका का रद्द अमल था, जो स्टेटमेंट था, वो यही था कि पाकिस्तान दहशतगर्दों के खिलाफ और दहशतगर्द कैंप्स के खिलाफ कार्रवाई करे। फ्रांस की तरफ से इस किस्म की बात आई। भारत पर वो दबाव नहीं डाला, हालांकि इंटरनेशनल कवानीन की खिलाफ वर्जी की गई थी। फिर पाकिस्तान ने जब कल रिस्पॉन्ड किया है, उसके बाद भी एक खामोशी सी है। मगर जब भारत ने किया और इस किस्म के स्टेटमेंट्स आए, तो आपको लगता है कि पाकिस्तान जो मुसलसल अमन की बात कर रहा है, पाकिस्तानी वजीर आजम कह रहे हैं वो वजीर आजम भारत से बात करना चाहते हैं, कल पायलट को रिहा कर दिया जाएगा, अमन के जेस्चर के तौर पर ये काफी है, या लॉन्ग टर्म में अगर इस मसले को हल करना है तो पाकिस्तान को और भी कुछ करना पड़ेगा, महज इस जेस्चर से डी एस्केलेट नहीं होगा मामला? देखिए शाहजेब, यही तो मैं बात कर रहा हूं कि ये जो डीएस्केलेशन है ना, ये खुद से नहीं होती। ये माजी में हमारे पास हकाइक हैं कि ये बड़ी प्लान करके पसे पर्दा अमेरिका, बाकी तमाम ममालिक मिलके हिंदुस्तान पाकिस्तान के साथ एक प्लान बनाकर उसके तहत कहते हैं कि जी ये हम करेंगे, आप ये कर दें, ऐसे हो जाएगा। ये मुझे यूनिलैटरल जेस्चर जो है इसको इस्तेमाल करना चाहिए इस वक्त सारों को, कि इससे वो शक्ल निकले। जो आपका बुनियादी सवाल है वो बहुत अहम है। देखिए, दुनिया, एक बात हमें समझनी है कि दुनिया जो है वो हिंदुस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू को सपोर्ट कर रही है इस बात पे कि जी हाँ, वो दहशतगर्दी हुई तो आपका हक बनता है कि आप दहशतगर्दों पर हमला कर सकते हैं। ये मामला जो है ये बहुत खतरनाक है, क्योंकि इसी की वजह से एक मिसकैलकुलेशन हुई है। और अब जिस नहज पे बात पहुंच गई है, मेरा ख्याल है कि हिंदुस्तान को स्टेटमेंट देनी होगी कि जी ठीक है, अब ये हम इन्वेस्टिगेशन का इंतजार करेंगे। पाकिस्तान को दोबारा स्टेटमेंट शायद देनी होगी कि हम करेंगे, और जिसने देखना है आके देख ले, वी हैव नथिंग टू हाइड। जो लीड अगर कोई इंडिया ने दी है, हम उसको परसू करेंगे और आपको बताएंगे। और फिर क्राइसिस के बाद बड़ा सीरियसली ये बात सोचनी है दोनों ममालिक को कि ये क्राइसिस दोबारा कभी ऐसा ना हो। अगर वाकई कोई दहशतगर्द अनासिर ऐसे हैं जो ये इस तरह की को बात कर रहे हैं, तो बिल्कुल वंस एंड फॉर ऑल उनका मामला जो है वो खत्म किया जाए। अगर हिंदुस्तान ये यूज कर रहा है कश्मीर में जो इस वक्त हालात हैं, जो वहां पे हिंदुस्तान के हाथ से निकल गई हैं चीजें, उसको कैमोफ्लेज करने के लिए, तो वो भी सपोर्ट बिल्कुल दुनिया को नहीं करना चाहिए। तो ये मामला क्राइसिस के बाद अभी बहुत से सवालात हैं जो हल करने, लेकिन अगले 24 से 48 घंटे में एक फोकस होना चाहिए सबका, और वो ये है कि क्राइसिस को डीएस्केलेट करें। अगले 24 से 48 ये फोकस होना चाहिए। मुईद यूसुफ कह रहे थे वॉशिंगटन में जो सोच है वो हमने उनसे जानी कि इस वक्त अमेरिकन क़यादत क्या सोच रही है, मगर 24 से 48 घंटे में ये फोकस हो और डीएस्केलेट हो, उसके लिए नरेंद्र मोदी का जवाब आना लाजमी है, जो अभी तक आ नहीं रहा वज़ीर आज़म के, जैसा कि हम बार बार बता रहे हैं, राब्ते के बावजूद। मीर वाइज उमर फारूक, हुर्रियत रहनुमा मकबूजा कश्मीर, जो इस वक्त नज़र बंद है, हमने पूरी कोशिश करके उनसे रब्ता किया, बड़े शुक्रगुजार हैं कि वो मौक़िफ़ देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं। मीर वाइज उमर फारूक साहब, बहुत शुक्रिया। इस वक्त मकबूजा कश्मीर में जो सूरत हाल है, जो भारतीय मजालिम हो रहे हैं, और उसके बाद ये जो एस्केलेट हो गई थी सिचुएशन, इस सब में आपकी भी ख्वाहिश थी और मकबूजा कश्मीर की क़यादत की कि सिचुएशन ना ख़राब हो। आप समझते हैं कि पाकिस्तान की क़यादत ने, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने जो अमन की बात की है, मुसलसल करते रहे हैं, फिर आज जो ऐलान किया है कि भारतीय पायलट को रिहा कर दिया जाएगा कल, आप मकबूजा कश्मीर की क़यादत, इस सारी की सारी सूरत हाल को आप हुर्रियत रहनुमा किस तरीके से देख रहे हैं?
دیکھیے خانزادہ صاحب، جہاں تک پاکستان کے اس عمل کا تعلق ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے جو یہ فیصلہ لیا ہے یہ بہت ایک بڑا فیصلہ ہے، مدبرانہ فیصلہ ہے، اور انہوں نے یہ بات واضح کر دی ہے کہ وہ ایک امن پسند لیڈر ہیں اور چاہتے ہیں کہ مسائل کا جو سلوشن ہے وہ گفت و شنید سے نکلے۔ جہاں تک کشمیریوں کا تعلق ہے، جموں کشمیر کے عوام اس جسچر کو ویلکم کرتے ہیں اور توقع رکھتے ہیں کہ بھارتی حکومت بھی اس اقدام سے ایک سبق حاصل کرے گی کہ طاقت سے، تشدد سے، ظلم سے مسائل حل نہیں ہوتے۔ اور یہ بھی حقیقت ہے کہ کشمیر کا مسئلہ ایک بنیادی مسئلہ ہے، اور اس مسئلے کو جب تک انسانی بنیادوں پر، سیاسی بنیادوں پر حل نہیں کیا جائے گا تب تک امن پیدا نہیں ہو سکتا۔ اور بھارت کی لیڈرشپ کو بھی یہ جاننا چاہیے کہ چاہے پاکستان ہو یا کشمیری قیادت ہو، ہم تو ہمیشہ سے یہ بات کہتے آئے ہیں کہ بھائی ڈائیلاگ کے ذریعے اس مسئلے کو حل کریں۔ عمران خان صاحب کی جب سے حکومت آئی ہے انہوں نے تو بار بار ڈائیلاگ کی بات کی ہے، انگیجمنٹ کی بات کی ہے مودی سرکار سے، لیکن وہاں سے کوئی پازیٹیو ریسپانس نہیں آیا۔ تو اس لیے یہ ایک ہیومینیٹیرین جسچر ہے، پیس جسچر ہے، اور اس کو بہرحال ہم ویلکم کرتے ہیں اور توقع رکھتے ہیں کہ بھارت جو ہے اس کو ریسپروکیٹ کرے گا اور یہ پروسیس آگے چل پائے گا۔ ظاہر یہ توقع پاکستان میں بھی کی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان یہ پہلی دفعہ نہیں ہے کہ امن کی بات کی ہو۔ اس واقعے کے بعد، بھارتی اگریشن کے بعد مسلسل، اور پھر پاکستان کے جواب دینے کے بعد ایسا نہیں ہوا کہ یہاں بھڑکے ماری گئی ہوں، مسلسل امن کی بات کی گئی ہے۔ فلور آف دا پارلیمنٹ پر صرف وزیر اعظم نے نہیں، سارے اپوزیشن کے رہنماؤں نے بھی امن کی بات کی۔ پاکستان کی عسکری قیادت بھی یہ کہہ رہی ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ بھارتی قیادت پر اس وقت بہت بڑی ذمہ داری ہے اس پوری صورتحال کو ڈی ایسکیلیٹ کرنے کے لیے؟ جی بالکل، ہم نے دیکھا کہ جو ہے عمران خان صاحب نے پارلیمنٹ میں جو آج بات کی کشمیر کے حوالے سے، بڑی تفصیلی بات کی، یہاں کے حالات بیان کیے، ظلم بیان کیا، اور یہ کہا کہ کشمیر کے لوگوں کی جو حق اور انصاف پر مبنی تحریک ہے اس کو ایکسیپٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم بھی بھارت سرکار سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ ان کو یہ سمجھنا ہے کہ آج کشمیریوں کی چوتھی نسل ہے جو کہ اس وقت جو ہے وہ نبرد آزما ہے، اپنے حق کے لیے لڑ رہی ہے، اور یہ حقیقت ہے کہ جب تک اس مسئلے کو یہاں کے عوام کی خواہشات اور مرضی کے مطابق حق خودارادیت کی بنیادوں پہ حل نہیں کیا جائے گا تب تک جو ہے وہ نہ تو کشمیر میں امن ہو سکتا ہے، نہ ہی ہندوستان اور پاکستان کے درمیان حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ تو اس لیے بھارتی قیادت کو اب یہ سوچنا ہے، نریندر مودی کو الیکشن پالیٹکس سے اوپر اٹھ کر جو ہے وہ پورے بر صغیر کے مفاد میں اس بات کو سمجھنا ہے کہ جنگ سے، جدل سے، ایسکلیشن سے، وار مانگرنگ سے جو ہے وہ کوئی مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ خدا نخواستہ جنگ اگر ہوتی ہے تو اس کے باوجود بھی بعد میں میز پر ہی آ کے مسائل کا حل نکالنا ہے۔ دونوں نیوکلیائی طاقتیں ہیں۔ کشمیر کے لوگ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم جنگ سے نہیں، ہم تو پرامن طور سے چاہتے ہیں کہ یہ مسئلہ حل ہو، بلکہ کشمیر کے عوام ایک پل کا کام کرنا چاہتے ہیں دونوں ملکوں کے درمیان۔ لیکن جب تک بھارت اپنی ضد اور ہٹ درمی کی پالیسی ترک نہیں کرے گا اور اس حقیقت کو نہیں سمجھے گا کہ کشمیر کے عوام جو ہیں وہ بنیادی حق مانگ رہے ہیں، ہمیں کوئی سبسڈی نہیں چاہیے، ہمیں کوئی اکنامک پیکج نہیں چاہیے، ہمیں کوئی مراعات نہیں چاہیے، یہاں کے عوام کا صرف ایک ہی مطالبہ ہے کہ کشمیر کے مسئلے کو ایک تاریخی پس منظر میں دیکھنا ہے۔ وقت آ گیا ہے کہ ہندوستان کے عوام کو سچ بتایا جائے، ہندوستان کے عوام کو حقیقت بتائی جائے کہ کشمیر کے لوگ کیا چاہتے ہیں، کشمیر کے لوگ کس کے متمنی ہیں۔ اس لیے جو گمراہ کیا جا رہا ہے انڈین پبلک اوپینین کو، اور میں یہاں پہ یہ بات بھی کہتا چلوں کہ انڈین میڈیا کا، خاص کر الیکٹرانک میڈیا کا ایک بہت بڑا طبقہ جو اس وقت مس لیڈ کر رہا ہے ہندوستان کے عوام کو کشمیر کے حالات کے حوالے سے، پاکستان کی صورتحال کے حوالے سے، تو وہ بھی بہت بڑا ذمہ دار ہے اس ساری سچویشن میں۔ مگر میں سمجھتا ہوں کہ آج کے اس پیس جسچر نے جو ہے وہ ایک بڑا کلیئر میسج تک بھی پہنچا دیا ہوگا۔ بہت شکریہ میز واحد عمر فاروق، حریت رہنما، ہمارے ساتھ مقبوضہ کشمیر سے موجود تھے۔ بڑا کریک ڈاؤن ہے وہاں، پابندی ہے، ہاؤس اریسٹ ہیں اور انٹرنیٹ بند ہے ان کا، مگر اس کے باوجود کچھ مینج کر کے ہمارا رابطہ ہوا اور وہ انہوں نے ہم سے بات کی۔ اس وقت پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شاہ صاحب بہت شکریہ ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے۔ ہر طرف تعریف ہو رہی ہے، بھارت کے اندر بھی پاکستانی وزیر اعظم، پاکستانی حکومت کے جسچر کی تعریف ہو رہی ہے۔ آج ساتھ ہی وزیر اعظم نے اس خواہش کا اظہار کیا اور آپ نے بھی کہا کہ رابطہ کیا گیا ہے، نریندر مودی کے جواب کا غالباً انتظار تھا۔ کیا نریندر مودی کی طرف
طرف سے کوئی جواب آیا ہے؟ پاکستانی وزیر اعظم ان سے بات کرنا چاہ رہے ہیں، انہوں نے کوئی رابطہ کیا ہو یا پھر ریسپانس کوئی دیا ہو؟ میری اطلاع کے مطابق ابھی تک جواب نہیں آیا۔ دیکھیے، ہم نے ایک جیسچر کیا، ہم نے اس جیسچر کے ذریعے ایک دفعہ پھر ہندوستان کی عوام اور ہندوستان کا جو سمجھدار اور دانشور طبقہ ہے، جو امن کا داعی ہے، جو امن کا خواہاں ہے، اس کو پیغام دیا کہ پاکستان ڈی ایسکیلیشن چاہتا ہے، پاکستان امن چاہتا ہے، اور پاکستان کہتا ہے آؤ مل بیٹھ کر گفت و شنید سے مسائل حل کریں۔ اور یہ جو وار فرینزی ہے، جو جنگوازم ہے اور سیاسی مقاصد کے لیے اگر کوئی اس واقعے کو استعمال کر رہا ہے تو وہ ایک ان کی حکومت ہو سکتی ہے، پاکستان کی عوام کی یہ خواہش نہیں ہے۔ کل اتنی ٹینس صورتحال کے باوجود وزیر اعظم نے کہا کہ میری کوئی انا نہیں ہے، میری کوئی ضد نہیں ہے، میں اس خطے کی امن اور بہتری کے لیے، استحکام کے لیے بالکل میں نے پہلے بھی کی ہے، اب بھی کو تیار ہوں، اور پھر انہوں نے کیا۔ مگر شاہ صاحب، اگر جواب وہاں سے نہیں آ رہا اور اس خواہش کے اظہار کے باوجود اور رابطے کے باوجود اگر نریندر مودی جواب نہیں دے رہے تو آپ سمجھتے ہیں، اور جیسچر بھی ہو گیا، کل بھارتی پائلٹ رہا بھی ہو جائیں گے، کہ خطرہ بہرحال موجود ہے جب تک نریندر مودی یا تو پبلکلی کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دیتے یا پھر پاکستانی وزیر اعظم سے بات نہیں کرتے؟ میں سمجھتا ہوں وہ گھبرا رہے ہیں، اپنے سے گھبرا رہے ہیں، وہ خوف میں مبتلا ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت وہ اگر پاکستان سے رابطہ کرتے ہیں تو ان کی پوزیشن خاصی متاثر ہوئی ہے، مزید کہیں ان کو ڈر ہے کہ اس سے مزید ان کی پوزیشن جو ہے متاثر نہ ہو۔ پھر یہ بتائیے گا کہ واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب ایکٹیو ہوئے ہیں، متحدہ عرب امارات کے ولی عہد نے یہاں بات کی تو بھارت میں بھی بات کی، اس کے باوجود بھارتی وزیر اعظم نہیں رسپونڈ کر رہے۔ کیا کردار اس وقت متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کی طرف سے اس موجودہ سچویشن کو ڈی ایسکیلیٹ کرنے کے لیے ادا کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے، انہوں نے کراؤن پرنس محمد بن زاید نے وزیر اعظم سے بات بھی کی ہے، انہوں نے پہلے تو بہت سراہا، پرائم منسٹر کی اسٹیٹمنٹ کو سراہا اور پاکستان کے اس جیسچر کو کہ جو ان کا پائلٹ قیدی تھا اس کو رہا کرنے کا ہم نے آج خود فیصلہ کیا، اس کو سراہا۔ انہوں نے کہا یہ بہت اسٹیٹسمن لائک آپ کا یہ رویہ ہے اور دنیا نے اس کو اپریشیٹ کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سعودی عرب کی حکومت ہے اور جو کراؤن پرنس ہیں ان کا بھی پیغام آیا، اور ان کے جو وزیر خارجہ ہیں وہ بھی اپنا کردار کرنے میں وہ لگے ہوئے ہیں کہ معاملات کو بہتر کیا جائے، کیونکہ ان کے وہاں بھی مراسم ہیں، انویسٹمنٹس ہیں، ان کا ایک اثر و رسوخ ہے، اور ہمارے تو خیر قرآن اور درینہ دوست ہیں۔ اسی طرح آج جو بڑی ڈیولپمنٹ ہے وہ صدر ٹرمپ کی ہے۔ صدر ٹرمپ کا یہ خواہش کرنا کہ ہم امریکہ ڈی ایسکیلیشن کردار ادا کرے، سیکرٹری پومپیو سے میری بات بھی ہوئی تھی، تو آج امریکہ کا کھل کر آنا اور کہنا کہ ڈی ایسکیلیشن اور اسٹرینٹ کی وہ خواہش رکھتا ہے، اور امریکہ آج بھارت کے ساتھ ان کے بڑے بڑے گہرے تعلقات ہیں، تو یہ بھی ایک ڈیولپمنٹ ہے۔ حتیٰ کہ آج میری اطلاع کے مطابق روس نے بھی آفر کی ہے کہ اگر بھارت اور پاکستان تیار ہوں تو ہم اپنی جگہ فراہم کرنے کے لیے تیار ہیں، وہ آئیں اور ہم ہوسٹ کریں کہ مل بیٹھ کر وہ اپنے معاملات طے کریں۔ بھارت کا پتہ نہیں جواب آتا ہے کب آتا ہے۔ میں آپ کے ذریعے روس کے وزیر خارجہ اور ان کی حکومت کو کہوں گا شکریہ، ہم اس جیسچر کو ایک مثبت جیسچر سمجھتے ہیں، اصل سمجھتے ہیں، اور پاکستان کم از کم اس آفر کو مطلب قبول کرنے کے لیے تیار ہے۔ ہمیں کوئی گھبراہٹ نہیں ہے، آپ جب کہیں گے جہاں کہیں گے پاکستان آنے کو تیار ہے۔ او آئی سی کا آپ نے کہا تھا کہ اگر وہ سشما سوراج صاحبہ آئیں گی تو آپ نہیں جائیں گے، اور آپ نے درخواست بھی ان سے کی تھی، بٹ بہرحال اگر متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کردار ادا کر رہے ہیں تو انہوں نے ظاہر ہے پھر وہ جا بھی رہی ہیں، ان کا ویلکم بھی وہاں ہوا ہے، آپ بھی جائیں گے، اور اگر کہا جاتا ہے کسی بھی طریقے سے ملاقات کا تو کر لیں گے؟ اگر اس سچویشن کو جو پاکستان کی پوری کوشش ہے کہ امن ہو، ڈی ایسکیلیٹ ہو، اگر ان کی طرف سے اس وقت کہا جاتا ہے؟ دیکھیے، میں واضح کر دوں،
सुषमा जी से इन हालात में उस नशिस्त में जिस नशिस्त में वो हों, मैं उसमें जाने के लिए तैयार नहीं हूं। की बात करें, देखिए वो अगर बात करके मामला तय कर पाते हैं, हमें कोई इतराज नहीं। वो ओआईसी के प्लेटफॉर्म को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल ना करें और की इजाजत पाकिस्तान नहीं दे सकता। पाकिस्तान बिल्कुल कह रहा है कि चलिए, हमने एहतरामन यूएई के साथ हमारे ताल्लुकात हैं, हमसे मशावरत नहीं हुई, लेकिन हम दोस्त हैं और हम दोस्त की पास रख रहे हैं। लेकिन सुषमा जी को उसको उसकी मौजूदगी मैं उसको इंडोर्स नहीं कर सकता। उन्होंने पाकिस्तान पर जहरियत की है और फिर उनका वहाँ रोल क्या है? ठीक है, एक मेहमान के तौर पे बुलाना चाहते हैं तो कैनेडियन फॉरेन मिनिस्टर भी आए थे, गेस्ट ऑफ ऑनर पे बात करके चले गए, लेकिन हमारा मौकिफ बड़ा वाज़ेह है और मैं एक खत के जरिए 2 टोक इन राइटिंग मौकिफ उनको शेख अब्दुल्ला को भी भिजवाने का मैंने फैसला किया है। आज पार्लियामेंट में भी जिक्र हुआ था, पार्लियामेंट के दीगर सियासी जमातों के रहनुमाओं से भी मेरी मशावरत है और उसकी मशावरत को मद्देनजर रखते हुए मैंने फैसला किया है कि मैं वाज़े पाकिस्तान का मौकिफ इन राइटिंग शेख अब्दुल्ला को भिजवाने का इरादा रखता हूँ। बहुत शुक्रिया।